नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे DHQ हॉस्पिटल रावलपिंडी के हवाले से एक ऐसी हौलनाक हकीकत। 55 सफ़हात पर मुश्तमिल एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें तहलका मचा दिया है। वो रिपोर्ट क्या है, ये माजरा क्या है, इसकी तफसीलात आज की इस वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना डिजिटल चैनल देख रहे हैं। मैं सदीक और अक्सर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे साथ तशरीफ फरमा है कैसर खान तोलोनी। कैसर तोलिए, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली अपडेट्स बआसानी आप लोगों तक पहुँच सकें। बिना किसी लंबी तमहीद बातें कैसर खान तोली की जाने पड़ते हैं। कैसर तोली, पंजाब के अंदर CM साहिबा तो बड़ी एक्टिव हैं। वो कहती हैं कोई मसला नहीं है, ये कर देंगे वो कर देंगे, लेकिन यहाँ के मसाइल हल ना होना और 55 सफ़हात पर मुश्तमिल रिपोर्ट के बारे में आगे जाके बताएंगे, लेकिन क्या कारकर्दगी पिंडी पंजाब का हिस्सा नहीं है? बहुत शुक्रिया सदीक। देखें, जहाँ पर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस है ना, हम रात को भी एक जगह पर बैठे थे, इसके हवाले से बड़ी तफसीली गुफ्तगू की। सरकारी हॉस्पिटल्स हैं, सरकारी तालीमी इदारे हैं, ये सरकारी अमलाक जो भी इस्तेमाल होती हैं पब्लिक इंटरेस्ट में, सरकारी हॉस्पिटल्स और अगर हम लोग तालीमी इदारों की अगर बात करें तो इनका बहुत बेहतरीन निज़ाम था और है। लेकिन यहाँ पर और सिर्फ जो फुकदान है वो एडमिनिस्ट्रेशन का है, यहाँ पर इंतज़ामी अमूर का है, यहाँ पर मामलात को सुधारने का है। बदकिस्मती के साथ हमारे सरकारी अस्पतालों और सरकारी स्कूलों के अंदर, स्कूलों के इसलिए ऐड करूँ कि दोनों बहुत ज़्यादा मुतासर होते हैं और दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों बेसिक नीड्स हैं। आपको पता है कि तालीम और सेहत पाकिस्तानियों की, आम आदमी की, इनके अंदर इंतज़ामी अमूर ठीक नहीं है। जो बाबू ये सरकारी अफसर ताकत में है, जिसके पास साइन करने का इख्तियार है, वो या तो साइन कहते हैं ना अंधा धुंध करता रहेगा, बिल्कुल आंखें बंद करके, जब उसके मर्जी के मामलात होंगे वो करता रहेगा, या तो फिर उसको फाइल को रोक के बैठ जाएगा। उस वक्त तक नहीं करेगा जिस वक्त तक कोई जलील और ख्वार और रुस्वा ना हो जाए। लेकिन बदकिस्मती के साथ सरकारी अस्पतालों में यहाँ पर पर्ची माफिया भी है, यहाँ पर सर्जरी का सामान बेचने वाले भी हैं, यहाँ पर मेडिसिन फ़रोख्त करने वाले भी हैं, यहाँ पर जो सरकारी अद्वियात या सरकारी सामान आता है उसको बाहर मार्केट में फ़रोख्त करने वाले भी हैं। ये सब अंदर से मिली भगत से होता है। स्कूल्स के अंदर भी आप देख लें, मुख्तलिफ मद के अंदर बिल्कुल ऐसी है। सरकार अपना काम करना चाहती है, सरकार आवाम को रिलीफ फ्राहम करना चाहती है, लेकिन बदकिस्मती के साथ सरकार की राह में रुकावटें डालने वाले इन्हीं अस्पतालों, इन्हीं स्कूलों के जिम्मेदार लोग होते हैं, जिनका चेक करना, जिनको सजाएं देना, जिनको डंडा उठा के उनकी जो है ना पिटाई करना बड़ा ज़रूरी है। ऐसे तो नहीं, आप नहीं समझे, थोड़ी सी नहीं बल्कि मैं कहूँगा बहुत ज़्यादा गलती है हुकूमत की। इस वजह से भी है कि हुकूमत फंड तो जारी कर देती है, मामला तो कर लेती है, लेकिन उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखना बहुत ज़रूरी होता है। बिल्कुल, फंड्स अरबों रुपए में जारी होते हैं हॉस्पिटल्स को, सरकारी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को अरबों रुपए के फंड जारी होती हैं, मेडिसिन की मद में, तरक्याती कामों की मद में, मशीनरी की मद में, सर्जरी के सामान की मद में, बहुत सारी फंड्स होते हैं। उसका ऑडिट भी होता है, उसकी रिपोर्ट्स भी जाती हैं, लेकिन वो ऑडिट्स आपको पता है वो जो परचेजिंग होती है या जो वो सामान की लिस्टें होती हैं वो फेक बन जाती हैं। इसमें यहाँ पर जब आप अंदर से करप्ट हों, जब आपके साथ दो चार लोग मिले हों, तो चीज़ों को सिर्फ कागज़ों में पूरा करने में कौन सी देर लगती है। यहाँ पर चीज़ें कागज़ों में पूरी होती हैं, यहाँ पर चीज़ें जो हैं एक्चुअल होती नहीं है, लेकिन वो कागज़ों में पूरी हो जाती हैं। मैं बदकिस्मती के साथ एक और चीज़ का जिक्र करूँ, सिंध की बात है। सिंध के अंदर एक आला अफसर को गिरफ्तार किया बिल्डिंग कंट्रोल के, उन्होंने 70 पार्क बना दिया, अभी गिरफ्तार हैं, वो नैब की गिरफ्तारी में है। अरबों, जी बिल्कुल, अरबों रुपए की उनसे रिकवरी भी हुई है। 70 पार्क्स उन्होंने बनाए हुए कागजों में, ग्राउंड पे कोई पार्क मौजूद ही नहीं है। मामला ये है, अरबों रुपए आप करके, उनका घर आप देख लें, उनका घर आप देख लें जिस तरह से जो है ना ताजमहल होता है, मतलब इतना शानदार। गुज़िश्ता व्लॉग जो पुर्तगाल वाली जायदादों के हवाले से हमने बात की, तो उसमें हमने जिक्र किया था कि ब्यूरोक्रेसी किस तरह हमारे बिल्कुल ऐसी है, बिल्कुल ऐसी है। अब मसला ये है कि डंडा उठाएं, इनकी पिटाई करें, इनको सजाएं दें। ये नहीं कि जेल जाएं और महीने बाद रिहा हो के वापस आ जाए और फिर अयाशी करें और फिर उन्हीं ओहदों में बुर्जुमान हो। अच्छा, कैसे तो नहीं, हमारे नाज़रीन इंतजार कर रहे हैं कि वो जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट जरूर क्या शेयर है, करें, थोड़ा सा बता दें आप अगर बता दें ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि चीज़ें एक एक करके अगर शेयर करेंगे तो देखने वालों के लिए आसानी होगी। ये रिपोर्ट है जी DHQ रावलपिंडी अस्पताल के हवाले से, और इसके अंदर बताया गया है कि अस्पताल के अंदर जिस तरह कैसे तोनी ने भी बताया कि इंतज़ामी खामियां हैं और मरीज़ों का जिस तरह से इस्तेसाल किया जाता है, उनको सहूलियात नहीं दी जाती, सहूलियात का फुकदान है। हालांकि गवर्नमेंट की जानिब से तमाम तर चीज़ें दी जाती हैं। तो रिपोर्ट एक है जी, 55 सफ़हात पर रिपोर्ट जो थी वो वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ को ज़राए के मुताबिक मौसूल हो चुकी है। थोड़ा सा रिपोर्ट के हवाले से आपको बताएं, मरीजों से गैर कानूनी फ़ीसें ली जा रही हैं DHQ रावलपिंडी के अंदर। इस तरह सर्जरीज जो मुख्तलिफ होती हैं
وہ مختلف چکر پہ چکر کیا پرائیویٹ چلے جائیں یا یہ مختلف ظاہری سی بات ہے دو نمبری ہوتی ہے، وہ تاخیر کا شکار ہے گورنمنٹ ہاسپٹل کے اندر، DHQ راولپنڈی کے اندر. اسی طرح فارمیسی کے اندر پہلے تو دوائیاں جو ہونی چاہیے جو سرکار کی طرف سے بتایا گیا کہ یہ مریضوں کو دینی ہے وہ تو دی نہیں جاتی، اور جو دی جاتی ہیں وہ بھی ایکسپائرڈ ادویات موجود ہیں. یہ بھی رپورٹ کے اندر انکشاف کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ بہت بڑی تعداد میں جو مشینری ہے وہ خراب پڑی ہے، اس کو ٹھیک کروایا نہیں جا رہا، حالانکہ فنڈز آبویسلی بار بار لیے گئے ہوں گے. دوسرا سب سے امپورٹنٹ بات، عملہ ڈیوٹی پر موجود نہیں ہوتا، غیر حاضر ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ہی مریضوں کو باہر سے جو ٹیسٹ کروانے کا کہا جاتا ہے کہ ٹیسٹ ہاسپٹل کے اندر سے نہیں کیے جا رہے، حالانکہ جو گورنمنٹ کے ہاسپٹل کے اندر ہونے چاہیے وہ بھی نہیں کیے جا رہے. ادویات خریدنے پر باہر سے مجبور ہیں. اور اسی طرح لیبر روم میں داخلے کے لیے بھی جو فیس ہے وہ لی جا رہی ہے. اور ریڈیولوجی میں عملے کی کمی اور سیکیورٹی گارڈز کی غیر موجودگی بھی رپورٹ میں یہ بتایا گیا. وہ ساری وہی چیزیں جس کا ہم لوگ ذکر کر چکے ہیں. بہت برے حالات ہیں. میں اس میں ایک چیز ایڈ کرتا جاؤں مختصراً، اس چیز کو میں آپ کو بتاؤں گا کہ تمام تر سرکاری ہاسپٹل چاہے وہ پورے پاکستان کے اندر ہیں، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، پنجاب، راولپنڈی، اسلام آباد، بڑے سرکاری ہاسپٹلس کے اندر بڑے بڑے پروفیسر، ڈاکٹر، سرجنز موجود ہوتے ہیں. وہ اس لیے موجود ہوتے ہیں کہ وہاں سے سرکاری مراد لیتے ہیں، وہ اس لیے موجود ہوتے ہیں وہ سرکاری گاڑی لیتے ہیں، وہ اس لیے موجود ہوتے ہیں سرکاری پروٹوکول لیتے ہیں، وہ اس لیے موجود ہوتے ہیں سرکاری گھر الاٹ کراتے ہیں، وہ اس لیے موجود ہوتے ہیں کہ ان کے ساتھ ان کا اسکیل لگتا ہے، کوئی 18، کوئی 19، کوئی 20، کوئی 21، اور وہ اس لیے موجود ہوتے ہیں کہ سرکاری تنخواہ ان کو ملتی ہے، وہ اس لیے موجود ہوتے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو پینشن ملتی ہے، وہ اس لیے موجود ہوتے ہیں کہ وہ آئیں اپنی حاضری لگائیں اور چلے جائیں اور شام کو کسی بڑے اسپتال میں آپ کو اپنا پتہ بتا سکیں، آئیں ہمارے پاس، ادھر آ کے اپنی سرجری بھی کروائیں، ادھر آ کے ہم سے علاج بھی کروائیں اور ایک بھاری بھرکم فیس بھی ادا کر کے جائیں. وہ اس لیے سرکاری اسپتالوں کے اندر موجود ہوتے ہیں کہ وہ اپنا دوسرے اسپتال کا جہاں پہ وہ شام کو بیٹھتے ہیں پرائیویٹلی اس کا مارکیٹنگ کر سکیں، اس کا اشتہار دے سکیں، اس کی تفصیلات فراہم کر سکیں کہ ہم وہاں پر آپ کی بڑی سرجری کریں گے، بڑے اطمینان کے ساتھ آپ کو چیک کریں گے. لیکن جو باقی سرکار ان کو تنخواہ دیتی ہے نا، وہ اس کو انجوائے کرتے ہیں، اس کی پروٹوکول کو سرکاری عہدے کو انجوائے کرتے ہیں، اس کی مراد کو انجوائے کرتے ہیں. وہ گاڑی کی شکل میں، گھر کی شکل میں اور اپنے آفس کی شکل میں بند بڑے کمروں کے اندر AC کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں. تو بدقسمتی کے ساتھ اس کلچر کو تبدیل کرنا ہوگا، اور جو اچھا کرتا ہے اس کو ضرور اپریشیٹ کریں، لیکن جو برا کرتا ہے اس کی سزا اور جزا کا جو معاملہ ہے اس کو لازمی نافذ العمل کرنا ہوگا، ادروائز چیزیں بہت بگاڑ کی طرف جا رہی ہیں. کیسے تو مختصراً ایک جملے کے اندر اس معاملے میں کوئی مریم نواز اسٹرکٹ ایکشن لیتی نظر آئیں گی آپ؟ بالکل لیں گی. وہ اس لیے لیں گی، ہم نے دیکھا کہ لاہور کے اندر انہوں نے ایک MS کو اسی ٹائم گرفتاری کا آرڈرز کر دیے. ضرور کریں، جہاں پر جس کی نیگلیجنس ہو، جہاں پر جس کی نالائکی ہو، جہاں پر جس کی نااہلی ہو، اس کو ڈسمس بھی کریں، اس کو گرفتار بھی کریں، اس کو سزا بھی دیں. اور جو کہے نا کہ جی میرے نیچے اور تھا، بھائی نیچے اور تھا، تم رسپانسبل ہو. یاد رکھو جو MS ہے، جو اس ہاسپٹل کا انچارج ہے، وہ ذمہ دار ہے، اس کے خلاف کارروائی کرو، نیچے سسٹم ٹھیک ہو جائے گا. کیسر تونی بہت شکریہ. ناظرین ویڈیو کا اختتام کریں گے. اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اس ہاسپٹل کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. مجھے اور کیسر خان تونی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.